सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल नूर रज़ा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हमारी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, दौलत की फरावानी है, माल की फरावानी है, सवारियों की फरावानी है। ये सारी चीजें जो अल्लाह किसी कौम को देता है तो अल्लाह ये सारी चीजें दे करके आसमाता है, इसलिए कि जिनसे चीजें रोक ली जाती है उनकी भी आजमाइश है, लेकिन ये आजमाइश कम है। अल्लाह जब किसी कौम को देता है और देने के बाद कौमें नाशुक्रापन करती है तो मेरा अल्लाह इरशाद फरमाता है, इन्नल्लाह ला युगय्यिरु मा बिकौमिन हत्ता युगय्यिरु मा बिअनफुसिहिम। उस वक्त तक अल्लाह किसी कौम से नेमत नहीं छीनता जब तक कि वो कौम खुद ऐसे हालात पैदा न करे। कुरान मुकद्दस के अंदर उन अक़वाम का तस्करा किया गया है, अल्लाह ने जिनको नेमतें अता की, रब ने जिनको मालो दौलत अता किया, मौला ने जिनको मकान अता किए, मौला ने जिनको आराइश के सामान अता किए, मौला ने जिनको जिंदगी गुजारने के लिए आसानियां फराहम फरमाई, उसके बाद उन कौमों ने रब को बुलाकर उसके कानून को पीठ के पीछे डाल करके अय्याशियों के ऐश कदे तामीर किए। उन लोगों ने रब की नाफरमानी की और अय्याशियों के अड्डों को आबाद किया तो मेरे अल्लाह ने उन कौमों को तबाह कर दिया, उन कौमों को बर्बाद कर दिया। क्या ख्याल है कौमे लूत के बारे में? कौमे लूत उस मुकाम पर जिंदगी गुजारती थी जैसे आजकल हमारे यहाँ कश्मीर है, महाबलेश्वर है, इस तरीके के जो हरे इलाके हैं, सरसब्ज शादाब इलाके हैं, इसी तरीके के इलाके अल्लाह ने कौमे लूत को भी अता फरमाए थे। लोग वहां पर सैरो तफरी के लिए जाते थे और जब वो वहां सैरो तफरी के लिए जाते तो चूंकि जब लोग सैरो तफरी के लिए एक सयाह की हैसियत से जाते तो वहां माल खर्च किया करते थे। कौमे लूत को अल्लाह ने मालदार कर दिया था, उनके पास बहुत दौलत की फरावानी थी, उनके पास मालो दौलत बहुत था। वो मुख्तलिफ जराइम में गिरफ्तार हो गए, वो तालियां जोर जोर से बजाते, वो सीटियां बजाने की वबा में मुब्तला थे। उसके बाद जब वो री खारिज करते तो वो जोर से खारिज करते और उस पर वो हंसते और कहे लगाते। और उसके बाद उनका जो मशहूर फेल है जिसको हम और आप बहुत अच्छे अंदाज से जानते हैं, जिसे आप और हम जो है कभी उसको लिवातत कहते हैं, कभी इगलाम कहते हैं, इस तरीके के नाम देते हैं। शैतान ने आकर के उस कौम को ये बदतरीन फेल सिखाया और ये वो फेल है जो जानवर भी जानवर के साथ नहीं करता। ये फेले बद जो है जानवरों में सिर्फ खिंजीर करता है, सिर्फ सूवर करता है। और उसके अलावा उनकी जो बुराइयां थी, तालियां बजाना, सीटियां बजाना या इस तरीके के अल्लाह अकबर जोर से री खारिज करना, अल्लाह तबारक व तआला ने जनाब इब्राहिम अलैहिस्सलाम के भतीजे जनाब लूत अलैहिस्सलाम को उस कौम पर मबूस फरमाया। अल्लाह के पैगंबर लूत अलैहिस्सलाम जब उनके दरमियान उनको तहजीब सिखाने के लिए गए, क्योंकि उनके पास माल भी था, उनके पास दौलत की फरावानी भी थी, हरे भरे इलाके भी थे, पानी के चश्मे भी थे, गोया के जन्नती अर्दी उनको मैसर थी। अल्लाह के पैगंबर ने उनको अल्लाह से डराया, दौलत की बुनियाद पर ऐश न करो, दौलत की बुनियाद पर अय्याशी न करो। जो मौला देने की कुव्वत रखता है वो छीनने की कुव्वत भी रखता है। अल्लाह किसी को नेमत दे करके भूल नहीं जाता, जो देना जानता है सरकशी की बुनियाद पर छीनना भी जानता है। उन्होंने अल्लाह के पैगंबर को जवाब दिया, नूह बड़ा तू शरीफ बनता है, जरूर हम तुझे अपनी बस्ती से निकाल देंगे। अल्लाह के पैगंबर की शान में जब उन्होंने इस तरीके के कलमात कहे, कुदरत की तरफ से ऐलान हुआ, लूत अब तुम अपने घर बार को छोड़ करके निकल जाओ और इस कौम पर हमारा अजाब आएगा। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, ये खबर जनाब इब्राहिम अलैहिस्सलाम को पहुंची। इब्राहिम अलैहिस्सलाम बड़े रकीकुल कल्ब थे, बड़े नर्म दिल थे। आपने हाथ उठा दिए, अल्लाह कौम लूत को अपनी अजाब से बचा ले। ऐलान आ गया, हुक्म आ गया, ए इब्राहिम अब इनके लिए दुआ न करना, कुदरत इनके लिए अजाब का फैसला कर चुकी है, कुदरत इनको
تباہ کرنے کا فیصلہ کر چکی ہے، اب تم نے ان کے لیے دعا نہ کرنا۔ ابراہیم علیہ السلام کو روک دیا گیا، اور اس کے بعد حضرت لوط علیہ السلام جب اپنی بستی کو چھوڑ کر کے نکلے، وہ مالدار لوگ تھے، وہ کاروباری لوگ تھے، وہ بڑی فراخی کی زندگی گزار رہے تھے۔ اللہ نے اس ہرے بھرے علاقے پر بارش کو روک دیا۔ جب بارش رک گئی ہے تو مختلف انداز سے ان پہ عذاب آئے ہیں۔ جو ان پر سب سے بڑا عذاب آیا ہے وہ یہی تھا، جب بارش رک گئی وہ بارش کے لیے اللہ اکبر بے چین ہو گئے، ان کے جسم جلنے لگے، ان کے جسم دھوپ سے جھلسنے لگے۔ انہوں نے اللہ کی بارگاہ میں پانی طلب کیا، انہوں نے پانی مانگا۔ اللہ اکبر، جب انہوں نے پانی کے لیے دعا کی، جب انہوں نے بارش کے لیے دعا کی تو ایک کالا سا سیاہ ٹکڑا جو ہے آ گیا، اور اس میں سے ہوائیں چلنے لگی۔ وہ اپنے مکانات سے نکل کر اس سیاہ ٹکڑے کے نیچے آ کر کے جمع ہو گئے، اس بادل کے نیچے آ کر کے جمع ہو گئے، اور وہ آپس میں باتیں کرتے تھے، ہم جو کر رہے ہیں قدرت اس سے ناراض نہیں ہے، لوط تو ہمیں یوں ہی ڈراتا تھا، دیکھو اگر قدرت ہم سے ناراض ہوتی تو ہمارے مانگنے پر یہ بادل کا ٹکڑا کیوں آتا؟ حتیٰ کہ جب بادل کے ٹکڑے سے ٹھنڈی ٹھنڈی ہوائیں آنے لگی اور ان کے جو جسم جھلس رہے تھے ان کو راحت ملنے لگی، وہ ایک دوسرے کو آواز دے دے کر پکارنے لگے، وہ اچھلنے کودنے لگے۔ اب ان کو انتظار تھا ٹھنڈی ہواؤں کے بعد بادل سے رحمت کی بارش گرے گی اور رحمت کی فوار برسے گی، لیکن جیسے ہی ان لوگوں نے سب کو جمع کیا اس بادل کے ٹکڑے سے پتھروں کی برسات ہونے لگی۔ ہر پتھر پر مجرم کا نام لکھا ہوا تھا، اور وہ پتھر سر پہ گرتا اور سر کو چیرتے ہوئے، جسم کو چیرتے ہوئے پاخانے کے مقام سے باہر ہو جاتا۔ اس طریقے سے وہ ہلاک ہوئے۔ اتنا ہی وہ ہلاک نہ ہوئے، جب وہ مر گئے، جب وہ تباہ ہو گئے تو جناب جبریل کو حکم ہوا، جبریل جاؤ اور جا کر کے اس زمین کو اپنے پروں پر اٹھاؤ۔ جناب جبریل نے ان کو اپنے پروں پر اٹھایا، زمین کے اس ٹکڑے کو، روایتوں میں آتا ہے کہ جناب جبریل علیہ السلام جب زمین کے اس خطے کو جہاں پہ قوم لوط رہتی تھی جب ان کو اٹھایا تو ان کے کتوں کے بھونکنے کی آواز آسمان والے فرشتوں نے سنی، اتنے اوپر اٹھا کر لے گئے اور پھر ان کو اسی طریقے سے پلٹ دیا گیا، اور ہمیشہ کے لیے وہ لوگوں کے لیے عبرت کا مقام بن گئے۔ فَاعْتَبِرُوا يَا أُولِي الْأَبْصَارِ، اے آنکھ والو عبرت حاصل کرو۔ دنیا کی کسی کبھی غریب قوم نے عیاشی کی طرف قدم نہیں اٹھائے، دنیا کی کسی تنگ دست قوم نے کبھی برائیوں کی طرف قدم نہیں اٹھایا۔ اکثر لوگوں کو جب فراوانی ہوئی، جب لوگوں کو مال ملا، جب لوگوں کو دولت ملی، جب لوگوں کے لیے آسانیاں ہوئی تو لوگوں کے قدم گناہوں کی طرف بڑھے، اور جب لوگوں کے قدم گناہوں کی طرف بڑھے تو اس قوم کو ہلاک کر دیا گیا، اس قوم کو تباہ کر دیا گیا۔ اسی طرح قوم شعیب کو دیکھ لیں، اسی طرح حضرت صالح کی قوم کو دیکھ لیں، یہ بڑی داستان ہے، میں اس کی طرف جانا نہیں چاہتا۔ ایک مثال دے کر کے میں تمہیں بتانا چاہتا ہوں، اللہ پہلے فراوانی دیتا ہے اور پھر انسان کو آزماتا ہے کہ میرا بندہ میرے قانون پر عمل کرتا ہے یا نہیں، میرا بندہ میری راہ پر چلتا ہے یا نہیں، میرا بندہ میرے نبی کے قانون کو فالو کرتا ہے یا نہیں۔ لیکن جس وقت بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی مشیت کو پیٹ کے پیچھے ڈال دیتا ہے، قانون خدا کے ساتھ بغاوت کرتا ہے، مشیت کے ساتھ بے وفائی کرتا ہے، تو قدرت پھر ان کو دعوت عبرت بنا دیتی ہے۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانوں، امت محمدیہ پر دولت کی فراوانی، مال کی فراوانی اور زندگی کی کشادگی اللہ نے دی تھی۔ ہونا تو یہ چاہیے تھا ہم رب کی بارگاہ میں سربسجود ہو جاتے، اللہ کے قانون کے پابند بن جاتے، اپنی زندگی کو رب کی عبادت کے لیے وقف کر دیتے، لیکن اللہ اکبر ہم نے یہ نہیں کیا، بلکہ اس قوم کا حال یہ ہو گیا کہ یہ قوم کافروں کو دیکھ کر، مشرکوں کو دیکھ کر، یہود و نصارہ کو دیکھ کر اس قوم نے عیاشیوں کے اڈوں کو تعمیر کرنا شروع کیا۔ اب اس قوم کو اس وقت تک چین کی نیند نہیں آتی جب تک کہ یہ قوم زنا کے مناظر نہ دیکھ لے، یہ قوم اس وقت تک کہ اپنے آپ کو اسمارٹ تصور نہیں کرتی جب تک کہ زنا کے اڈوں پر حاضری نہ دے دے۔